अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आपकी तरह बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो मेरे पास आते हैं और अक्सर मुझसे पूछते हैं कि आखिर सीएसएस और पीएमएस का आगाज़ कैसे किया जाए। स्टडी, सब्जेक्ट सिलेक्शन, ये सब वो इश्यूज़ हैं कि जिनमें महीनों वो गुजार लेते हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही होती कि आखिर बिगिनिंग की कैसे जाए। यानी जो लैक ऑफ स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है, उसके फुकदान की वजह से अक्सर स्टूडेंट्स अपना बहुत सारा टाइम वेस्ट कर लेते हैं। अगर आप आने वाले 2026-27 के सीएसएस या पीएमएस में अपीयर होने जा रहे हैं, तो मैं आपके लिए 3 महीने का एक इंटेंसिव स्टडी प्रोग्राम लेके आया हूँ। अगर 3 महीने तक आप इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं, तो आई एश्योर यू यू विल बी अमंग द टॉपर्स ऑफ दीज कम्पिटिटिव एग्जाम्स। तो आइए चलते हैं आज के एक्सप्लेनर की तरफ। अस्सलामुअलैकुम। आज की इस तज्जिये में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो हज़ारों तलबा के लिए एक बहुत बड़ा ख्वाब भी है और सच पूछें तो एक बहुत बड़ा चैलेंज भी। हम बात कर रहे हैं सीएसएस जैसे बड़े मुसाबकती इम्तिहानात को पास करने की एक ठोस हिकमत अमली पर। देखिए, ये कोई आम इम्तिहान तो है नहीं, इसके लिए एक खास माइंडसेट और एक प्रॉपर फूल प्रूफ ब्लूप्रिंट चाहिए होता है। तो चलिए बगैर किसी ताखीर के सफ़र का आगाज़ करते हैं। ज़रा इस नंबर 12 पर गौर करें। 12 पेपर्स, और वो भी सिर्फ 6 दिनों के अंदर। सीएसएस के इम्तिहान में उम्मीदवारों को इस शदीद दबाव से गुजरना पड़ता है। ये सुनकर ही ज़हन पर एक भारी बोझ सा महसूस होने लगता है ना। इतने कम वक्त में इतना वसी निसाब कवर करना कोई आम बात नहीं। इस गैर मामूली टास्क के लिए यकीनन एक गैर मामूली तैयारी की ज़रूरत है। आज के इस तज्जिये में हम जिन अहम नुकात का जायज़ा लेंगे, उनमें शामिल है इस मुसाबकती चैलेंज की नौइयत को समझना, एक शानदार 3 माह का मास्टर प्लान बनाना, रोज़मर्रा का शेड्यूल तय करना, दिमागी सलाहियत को बढ़ाने की कुछ ज़बरदस्त तकनीकें, और हाँ, इस लंबे सफ़र में अपनी मोटिवेशन या लगन को बरकरार रखने के तरीके। तो बढ़ते हैं अपने पहले हिस्से की तरफ, यानी मुसाबकाती चैलेंज, और ये कि इस बड़ी मुश्किल का सामना कैसे किया जाए। होता यह है कि जब उम्मीदवार इस पहाड़ जैसे निसाब को देखते हैं तो अक्सर घबरा जाते हैं। और पहला रिएक्शन क्या होता है? यही कि बस दिन में 17 या 18 घंटे लगातार पढ़ाई की जाए। लेकिन हकीकत में ये बिल्कुल गलत तरीका है। इस गेम को जीतने के लिए अंधाधुंध मेहनत से ज़्यादा एक स्ट्रैटेजिक माइंडसेट की ज़रूरत होती है। हम अक्सर मोटिवेशन यानी जज्बे के पीछे भागते रहते हैं, लेकिन मसला ये है कि मोटिवेशन एक बहुत ही आर्जी और गैर मुतवक्के चीज़ है जो पूरी तरह हमारे जज्बात पर चलती है। इसके मुकाबले में डिसिप्लिन यानी नज़्म-ओ-ज़ब्त बहुत पायदार होता है। ये एक ऐसी मुनज़्ज़म आदत है जो हमें उस वक्त भी पढ़ने पर मजबूर करती है जब दिल बिल्कुल भी ना चाह रहा हो। और सच तो ये है कि यही डिसिप्लिन इंसान को बर्नआउट से बचाता है और मुस्तकिल मिजाजी देता है। अब आते हैं दूसरे हिस्से पर, यानी 3 माह का मास्टर प्लान। चीज़ों को बड़े पैमाने से छोटे पैमाने तक लाना। अमूमन ये समझा जाता है कि 6 महीने से कम में तो तैयारी मुमकिन ही नहीं, लेकिन अगर एक ठोस और मुनज़्ज़म मंसूबा हो तो शवायद बताते हैं कि सिर्फ 3 माह में भी इस हदफ तक कामयाबी से पहुंचा जा सकता है। इस 3 माह के शेड्यूल की सबसे खास बात यह है कि पहले महीने में पूरा फोकस लाजमी मज़ामीन यानी कंपल्सरी सब्जेक्ट्स पर होना चाहिए। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों? वो इसलिए कि पाकिस्तान अफेयर्स जैसे मज़ामीन वो बुनियादी मालूमात और हक़ाइक़ देते हैं जो अंग्रेज़ी के मज़मून में पास होने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। फिर दूसरे महीने में इख्तियारी मज़ामीन की गहराई में जाया जाता है, और तीसरे महीने में करंट अफेयर्स की तैयारी, पुरानी चीज़ों की दोहराई और फर्जी टेस्ट्स यानी मॉक टेस्ट्स पर जोर दिया जाता है। चलें, महीनों की बात तो हो गई, अब हम अपने तीसरे हिस्से की तरफ चलते हैं, यानी रोज़ाना का शेड्यूल बनाना। एक कुल वक्ती उम्मीदवार के लिए रोज़ाना 10 घंटे की रूटीन कैसी होनी चाहिए, आइए देखते हैं। एक मिसाली दिन का आगाज़ सुबह 7 बजे होता है, लेकिन यहाँ एक बहुत ही सख्त और अहम उसूल है। उठने के लिए मोबाइल फ़ोन के बजाय एक पुरानी तर्ज की आम अलार्म घड़ी इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि सुबह आंख खुलते ही फ़ोन देखने का मतलब है कि नोटिफिकेशन सीधा हमारी तवज्जो भटका देंगे। उसके बाद 8 बजे अखबार पढ़कर एक फैक्ट बुक बनानी है। 9 बजे से दिन के वो सुनहरी घंटे शुरू होते हैं जिनमें मुश्किल तरीन मज़ामीन को कवर करना होता है। फिर शाम 5:30 बजे रिसर्च का ब्लॉक है, और रात 11 बजे सोने से पहले अगले दिन की मंसूबाबंदी करना तो समझे लाजमी है। अब इस शाम वाले रिसर्च ब्लॉक में एक बात का खास ख्याल रखना है, यहाँ सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप इस्तेमाल होना चाहिए। देखिए, मोबाइल फ़ोन एक ऐसा जाल है जिसे डिज़ाइन ही इसलिए किया गया है कि इंसान सोशल मीडिया की लत में फंस जाए। अगर इंटरनेट पर रिसर्च करनी है तो लैपटॉप का इस्तेमाल तवज्जो भटकने से मुकम्मल तौर पर बचाता है। गहरी तवज्जो के लिए हमेशा सही वक्त पर सही टूल्स का इंतखाब बहुत ज़रूरी है।
آگے بڑھتے ہیں اپنے چوتھے حصے کی طرف، دماغی صلاحیت بڑھانے کی جدید ٹیکنیکیں، یعنی صرف سخت محنت نہیں بلکہ سمارٹ ورک۔ اصل چیلنج یہ نہیں ہے کہ کتابوں کے سامنے کتنی دیر بیٹھا جائے، بلکہ سوال یہ ہے کہ دماغ کو زیادہ سے زیادہ معلومات محفوظ رکھنے کے قابل کیسے بنایا جائے۔ اس سمارٹ ورک کے لیے مطالعے کو 3 درجات میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلے قدم میں کسی بھی موضوع کی ایک بنیادی سمجھ یا بیسک انڈرسٹینڈنگ لی جاتی ہے۔ دوسرے قدم میں تصورات یا کانسیپٹس کو اتنی اچھی طرح کلیئر کیا جاتا ہے کہ کسی دوسرے بندے کو بھی زبانی سمجھایا جا سکے۔ اور تیسرا قدم یعنی نوٹس بنانا، یہ صرف اور صرف اس وقت کیا جاتا ہے جب دوسرا قدم کامیابی سے مکمل ہو جائے۔ سیدھی سی بات ہے، بغیر سمجھے نوٹس چھاپنے کا آخر کیا فائدہ؟ یہاں ایک اور انتہائی زبردست تصور ہے جسے انٹرلیوڈ پریکٹس کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی سیشن میں ایک جیسی چیزوں کو رٹا لگانے کے بجائے مختلف قسم کے موضوعات کو ملا کر پڑھا جائے۔ مثال کے طور پر جغرافیہ پڑھتے ہوئے ایک ہی طرح کے سوالوں پر اٹکنے کے بجائے مختلف نوعیت کے سوالات باری باری حل کیے جائیں۔ اس سے دماغ کی لچک بڑھتی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے امتحان کے دن پیپر میں سوالات کسی بھی رینڈم ترتیب سے آ سکتے ہیں۔ ایک اور بڑا مسئلہ جس کا سامنا تقریباً ہر امیدوار کو ہوتا ہے وہ ہے خالی صفحے کی گھبراہٹ یا بلینک پیج اینگزائٹی۔ پیپر سامنے ہے اور سمجھ نہیں آ رہا کہ آغاز کہاں سے کریں۔ اس کا ایک بہترین اور آزمودہ حل یہ ہے کہ ذہن میں کچھ مخصوص ٹریگر سوالات رکھے جائیں اور ہر مضمون کے لیے ایک سٹینڈرڈ خاکہ یا ٹیمپلیٹ پہلے سے تیار ہو۔ اس کے ساتھ ملتے جلتے موضوعات کا ایک ساتھ جائزہ لیں اور زیادہ نمبروں والے حصوں کو ترجیح دیں۔ اس طرح دماغ فوراً ایک ترتیب میں آ جاتا ہے اور وہ گھبراہٹ منٹوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ اب اسپیسڈ ریپیٹیشن یعنی وقفے سے دہرائی کے تصور پر غور کریں۔ یہ اصول ہمیں بتاتا ہے کہ روزانہ کے مطالعے کا 35% وقت پرانے مواد کی دہرائی پر لگنا چاہیے۔ اکثر لوگ سلیبس ختم ہونے کا انتظار کرتے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی غلطی ہے۔ دہرائی تو تیاری کے بالکل پہلے دن سے شروع ہو جانی چاہیے، ورنہ آگے دوڑتے جائیں گے اور پیچھے سے سب کچھ ذہن سے صاف ہوتا جائے گا۔ اکثر سوچا جاتا ہے کہ ملٹی ٹاسکنگ کرنے سے شاید جلدی اور زیادہ کام ہو جائے گا، لیکن یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ ریسرچ ثابت کرتی ہے کہ اگر ملٹی ٹاسکنگ چھوڑ کر ایک وقت میں پوری گہری توجہ کے ساتھ صرف ایک ہی کام پر فوکس کیا جائے تو پیداواری صلاحیت میں پورے 500% کا اضافہ ہوتا ہے۔ جی ہاں، 500%۔ یہ اضافہ اتنا حیران کن ہے کہ اس سے مطالعے کا پورا انداز ہی بدل سکتا ہے۔ تو اب ہم پہنچے ہیں اپنے 5ویں اور آخری حصے پر، یعنی طویل مدتی لگن کو برقرار رکھنا، قوت برداشت اور اس پورے عمل کا انسانی پہلو۔ یاد رکھیں، کسی بھی بڑے مسابقتی امتحان کی تیاری محض یادداشت کا ٹیسٹ نہیں ہے، بلکہ یہ اعصاب، جذبات اور جسمانی قوت برداشت کا بھی ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے۔ آخر انسان کوئی مشین تو نہیں ہے نا۔ نیند کے مشہور محقق نیتھنیل کلیٹمن کی یہ بات بہت گہری ہے کہ ہر 90 منٹ کی مسلسل اور سخت دماغی مشقت کے بعد ہمارے دماغ کو قدرتی طور پر ایک بریک کی طلب ہوتی ہے۔ اگر اس قدرتی حد کو نظر انداز کر کے زبردستی کتابوں سے چپکے رہیں گے تو سوائے تھکن اور برن آؤٹ کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اس لیے جسم کے توانائی کے قدرتی بہاؤ کو سمجھنا اور اس کے ساتھ چلنا بہت ضروری ہے۔ اس سفر میں جب فرضی ٹیسٹ دیے جاتے ہیں تو شروعات میں اکثر خراب کارکردگی یا وقتی ناکامی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس سے دل برداشتہ نہیں ہونا اور اسے ہار تو بالکل نہیں سمجھنا۔ دراصل غلطیاں کرنا اور ان سے سیکھنا مسلسل بہتری کی طرف جانے کا ایک لازمی راستہ ہے۔ یہ وہ سیڑھی ہے جو کمزوریاں بتاتی ہے تاکہ امتحان کے دن تک انہیں پوری طرح دور کیا جا سکے۔ تو اس تجزیے کے اختتام پر میں ایک بہت اہم سوال چھوڑے جا رہا ہوں۔ کل وہ کون سی روزمرہ کی عادت ہوگی جو ٹاپرز کو باقی سب امیدواروں کی بھیڑ سے ممتاز کرے گی؟ سوچئے گا ضرور، کیونکہ آج اپنائی گئی روزمرہ کی یہی عادات فیصلہ کریں گی کہ کل کا نتیجہ کیا ہوگا۔ امید ہے کہ اس تجزیے سے وہ منظم اور واضح راستہ مل گیا ہوگا جس پر چل کر اس مشکل ترین ہدف کو عبور کیا جا سکتا ہے۔ ثابت قدم رہیں، ڈسپلن برقرار رکھیں اور اپنی تیاری پورے عزم کے ساتھ جاری رکھیں۔